हेलो गाइस, आज की वीडियो में हम बात करेंगे सोनामी प्रो शो की, जो कि फ्रांस में हुआ और काफ़ी कंट्रोवर्शियल इन दिस सेंस कि उसमें जिस तरह आप देख सकते हैं सैमसन डोडा ने हिस्सा लिया और उसके अलावा भी कई बड़े बड़े बिल्डर्स ने उनमें हिस्सा लिया। कई बड़े बड़े तो नहीं, मगर मतलब है कि नामी गिरामी बॉडी बिल्डर्स ने उसमें हिस्सा लिया। नामी ग्रामी में जो आजकल मशहूर है वो एंड्रयू प्रेस्टी है, जिन्होंने पिछले मेरे ख्याल में इस महीने में कोई ये तीसरा उनका मुकाबला है, मगर हर दफ़ा सेकंड पोजीशन तक ही पहुंच पाते हैं। इस दफ़ा तो थैंक्स टू सैमसन डोडा वो रह पाए इस मुकाबले में, मगर मेरे ख्याल में काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त फिजिक लेकर आए थे वो तो इस जो मुकाबले इन्होंने करे थे आखिरी 2-3 महीने इस एक महीने में, तो इनका तो ये ख्याल था कि मैं मिस्टर ओलंपिया के लिए 2024 के लिए क्वालिफाई कर जाऊंगा, मगर इन्होंने फिर भी उम्मीद नहीं छोड़ी। उसने कहा कि चलो 2024 नहीं सही 2025 के लिए क्वालिफाई कर जाऊं, यही एक चांस था उनके पास, मगर सैमसन डोडा ने आकर इसमें फिर इस बेचारे के लिए थोड़ा सा मुश्किल बना दिया। अच्छा चलो अभी देखते हैं कि कैसे दिखते हैं, क्योंकि ऑब्वियसली सबको पता था कि सैमसन डोडा ये इजीली जीत जाएंगे। और लोग ये कह रहे थे कि सैमसन डोडा को ये नहीं, मतलब इस मुकाबले में नहीं जाना चाहिए, इसलिए भी कि जीत तो जाएंगे वैसे भी, मगर एक्सपोज हो जाएंगे और वो जो आखिरी दिनों की वो जो टफ एक रिजीम होता है उसमें पड़ जाएंगे और पता नहीं जिस्म पे क्या असर होगा और ये और वो बहुत सारी बातें की हैं। और मुझे अभी तक क्यों लग रहा था कि सैमसन डोडा जो है वो तीसरे नंबर के लिए कंफर्म है, मगर ये मुकाबला मैंने देखा और आप देख भी सकते हैं, तीसरी पोजीशन पे मुझे अभी शक पड़ने लगा है भाई, क्योंकि आप इनका जिस्म देख सकते हैं बहुत ही फ्लैट है, बहुत ही ज्यादा फ्लैट है, मगर पता नहीं क्यों मुझे मुझे लग रहा है यार आप लोगों को भी महसूस हो रहा है, क्योंकि वो जो इनकी अपडेट्स होती हैं उसमें तो काफ़ी शार्पनेस होती है, वेस्कुलरिटी होती है और एक एक मसल बिल्कुल अलग दिखता है। अब इसको देखें, मतलब है कि बहुत फ्लैटनेस बहुत ज़्यादा है, जब तक कि मसल्स को खींचते नहीं है तब तक वो वाला मज़ा नहीं आता, वो शार्पनेस नहीं आती, वो मतलब है कि एक किस्म का वो जो सेपरेशन होती है वो नजर नहीं आती। आप देख सकते हैं इसमें शोल्डर्स और चेस्ट में जो है बिल्कुल सेपरेशन नजर नहीं आती, इस तरह लग रहा है कि बहुत ज्यादा पानी जमा हुआ है या पता नहीं क्या हुआ है। ये देखिए ये पोज बिल्कुल ही मतलब है कि फ्लैट और बैक, ओ माय गॉश, इस बैक के साथ अगर ये तीसरी पोजीशन ले लेते हैं किस्मत ही होगी मेरे ख्याल में इनकी। मतलब साइज डजेंट मैटर, साइज ये नहीं कह सकता मैं कि इसका सैमसन डोडा का साइज बहुत बड़ा है, साइज तो ऑलरेडी इसका मसल्स वाइज तो ये काफी बड़ा एक तगड़ा किस्म का बंदा हुआ करता था अब शुरू से ही और अभी भी है, मगर जो कंडीशन है वही लोग बात करते थे कि बंदा कंडीशन नहीं आता, अगर इसमें खुश हो रहा है और पता नहीं क्या क्या वो कर रहा है, वो तो लोग इसलिए कह रहे हैं, इसको शाउटिंग कर रहे हैं कि भाई यही एक अच्छा बॉडी बिल्डर नजर आ रहा है। साइड में कुछ नजर नहीं आ रहा है, मिडल सेक्शन ऑलमोस्ट गायब है, थाइज जब तक खींचता नहीं है थाइज को तब तक कुछ नजर नहीं आता। पता नहीं प्रिपरेशन इसने कैसी करी है, मेरा ख्याल कोच की कमी इधर आकर इनको पता लगती है कि कोच अगर ना हो तो इधर आपको पता लगता है कि आखिरी दिनों में आपको पता लगता है कि भाई कोच नहीं है इस बंदे के पास प्रॉपर, और इसको गाइड नहीं करने वाला कोई भी नहीं है। अब मेरे ख्याल में इनके पास भी ये एक वेकअप किस्म के कॉल है और इस बंदे ने मेरे ख्याल में इसको कोई ना कोई तो कह ही देगा, बाहर से कोई कह देगा या अपनी वीडियो खुद देख लेगा, तो अगर आखिरी कुछ दिनों में अभी 1-2-3 हफ्ते रहते हैं तो कुछ कर सकता है तो कर ले, वरना अगर इस फिजिक के साथ मेरे ख्याल में मिस्टर ओलंपिया में जाएगा तो क्या क्या कह सकते हैं, मेरे पास तो अल्फाज ही नहीं है टू बी ऑनेस्ट। मुझे तो प्रेस्टी अच्छा लग रहा है इसके मुकाबले में, शार्पनेस है उसमें, उसका बैक देख ले, बल्कि और तीनों के बैक देख ले, वो जिनके राइट पे खड़ा हुआ है थियो है मेरा ख्याल में, थियो है या मो है,
ان کو دیکھ لو اس اور مو کو دیکھ لو، وہ زیادہ شارپ نظر مجھے آ رہے ہیں. میں بالکل بہت ہی زیادہ ڈس اپوائنٹڈ ہوا ہوں ان کے اس شو سے، اور مجھے تو لگ رہا تھا کہ یہ ایک قسم کا ایک چیلنجنگ شو ہوگا اور دوسرے باڈی بلڈرز پہ کافی روب پڑے گا اس کا. اور نک واکر اور یہ 5-6 باڈی بلڈرز تو میرا خیال میں ادھر سے ہی ان کے جو ٹانگیں ہیں وہ کام جائیں گی، اور وہ کہیں گے کہ بھائی سامسن آ گیا ہے. ابھی پرسوں کسی نے یہ بھی وہ کیا تھا ان کے فین نے کہ بھائی سامسن کو آپ لوگ مسٹر اولمپیا کیوں نہیں کنسیڈر کرتے ہو، اور یہ کیوں نہیں کہتے کہ بھائی یہ اس کا کنٹینڈر ہے مسٹر اولمپیا کا. بھائی اس لیے ہم نہیں کہتے، یہ جسم دیکھ لو، یہ مسٹر اولمپیا کا، یہ اگر یہ جسم ہونے لگے تو پھر تو بس اولمپیا کا پھر وہ کچھ بھی نہیں ہو سکتا، پھر تو یہ کمپٹیشن ہی ختم ہو جائے گا. اس جسم کے ساتھ آپ اولمپیا نہیں جیت سکتے، سمپل بات ہے. اس کنڈیشن، اس شارپنس، اس واٹر لاکڈ باڈی کے ساتھ، جو میرے خیال میں کوئی جو عام باڈی بلڈر بھی ہوگا آج کل میں، جس نے بالکل ڈائٹ بھی نہیں کری ہوگی، کچھ بھی نہیں کیا ہوگا، اور وہ اس دن قمیص اتار لے گا، تو میرے خیال میں سامسن ڈوڈا سے بہتر نظر آئے گا. بیک تو بالکل نظر نہیں آ رہی ہے، بیک تو بالکل ہی فلیٹ ہے. اس نے مطلب ہے کہ وہ تصویروں میں جو اس کی بیک نظر آتی تھی وہ تو نیکسٹ لیول تھی یار. مجھے تو وہ اپنی باتیں ان پہ شرم آ رہی ہے. میں سوچ رہا ہوں کہ وہ ویڈیوز ڈیلیٹ کر دوں. یعنی کچھ بھی نہیں جو میں کہہ سکوں کہ ہاں بھائی مسٹر اولمپیا کے لیے یہ آ رہا ہے اور ایک بہت بڑا خطرہ ہوگا، اور ہادی اور ڈیرک کو میرے خیال میں ابھی سے ہی کچھ نہ کچھ جا کر پیرو یا اپنے جو بھی اس کے وہ ہوں گاڈ، اور یا پتہ نہیں اللہ، اور جو بھی وہ جس کسی کو بھی وہ مانتے ہوں جا کر ان سے دعائیں مانگنا شروع کر دے. اس طرح کچھ بھی میں نہیں کہہ سکتا، بلکہ میں کہوں گا سامسن ڈوڈا کے بارے میں یہ کہوں گا کہ یہ دعائیں مانگنا شروع کر دے کہ او کرائسٹ، کیونکہ یہ کرسچن ہے تو او کرائسٹ مجھے بچا لے اور میری کوئی نہ کوئی وہ مطلب ہے کہ شرم اور حیا کا خیال رکھ لے. ورنہ اگر آپ ادھر دیکھ لو، سائز کے علاوہ اس بندے کے پاس کچھ بھی نہیں ہے. دوسرے باڈی بلڈر شارپ نظر آ رہے ہیں. بیک دیکھ لو، یہ اس سائڈ پہ جو رائٹ سائڈ پہ بندہ ہے اس کی بیک دیکھو، پھر درمیان میں سامسن ڈوڈا. الفاظ ختم ہو گئے میرے پاس، میں کچھ کہہ بھی نہیں سکتا آپ کو. اور زیادہ مطلب ہے کہ مجھے وہ باتیں یاد آ رہی ہیں جو میں نے اس کے بارے میں بولی تھی کہ بھائی یہ آئے گا اور چاہے گا، آئے گا اور چاہے گا نہیں، فلیٹ ہو جائے گا. یہ میں کہہ سکتا ہوں. مڈل سیکشن ابھی چیک کر لے، ٹھیک ہے نا. دیکھیں سائڈز جو ہیں وہ تو ہے ہی نہیں، تبھی تو یہ سک کرتا ہے. سائڈز ہے ہی نہیں بیچارے کے کچھ. مجھے لگ رہا تھا کہ دوسرے باڈی بلڈرز کچھ بھی نہیں کر پائیں گے اس کے مقابلے میں، کچھ بھی نہیں کر پائیں گے، مگر وہ تو بہت ہی بہترین نظر آ رہے ہیں وہ دوسرے باڈی بلڈرز، خاص کر ان کے جو رائٹ پہ ہیں. اور پریسٹی جو ہے وہ بہت خوبصورت نظر آ رہا ہے، اور اس کے ساتھ وہ جو ایک اور ہیں وہ بہت زبردست نظر آ رہا ہے. ہم ان کو بار بار دکھا رہے ہیں اور ان پہ افسوس ہوتا ہے ایک قسم کا، کیونکہ اتنا اچھا باڈی بلڈر ہے. میں بار بار یہ کہتا ہوں، پچھلے سال سے یہ کہہ رہا ہوں، بلکہ اس سے پچھلے سال سے بھی، کہ اتنا زبردست باڈی بلڈر ہے، اتنی اچھی فزیک ہے، بیوٹی ہے ان کے ایک، اور مطلب ہے کہ سب کچھ ہے. ایک چیز جو نہیں ہے وہ ہے کنڈیشن، اور کنڈیشننگ، شارپنس، اور وہ کٹس، اور وہ جو ایک قسم کا ایک کرسپینس ہوتا ہے نا، وہ نہیں ہے اس کے پاس. اور میں تو سوچ رہا تھا کہ اس سال اس کو کسی نے یہ پڑھا دیا ہے کہ بھئی تم نے اس چیزوں پہ کام کرنا ہے، اور یہ کام اس نے شروع بھی کر دیا ہے، مگر آخر میں پھر یہ لڑک گیا ہے. اس طرح لگ رہا ہے کہ آخر میں اس نے ڈیلا ہی چھوڑ دیا کہ بھئی میں ویسی بھی تیسرے نمبر پہ آ رہا ہوں. اب اس کے ساتھ اگر یہ تیسری پوزیشن بھی لے لینا تو یہ شکر ادا کرے، اور میرے خیال میں جا کر ٹھیک ٹھاک اس پہ خوشیاں منائے. یہ تیسری پوزیشن جو نا وہ اس بندے کے لیے ایک اولمپیا سے کم نہیں ہے، ورنہ مجھے تیسری پوزیشن بھی اس کی خطرے میں نظر آ رہی ہے. بہت ہی ڈس اپوائنٹنگ، آنیسٹلی بہت ہی زیادہ ڈس اپوائنٹمنٹ ہوئے مجھے
اس بندے کو دیکھ کر. اینی ہاؤ, hope you enjoyed this video. Thank you very much.